बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहली खबर आपके सामने नईम हैदर पंजोता और कौसर नियाज़ी के हवाले से रखते हैं। याद रहे कि नईम हैदर पंजोता पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के वकील है और कौसर नियाज़ी मुस्लिम लीग नून की जानिब से है वो। निजी टीवी के प्रोग्राम में इंटरव्यू देते हुए इन्होंने जब नदीम हैदर पंजोता ने इनको झूठा साबित करने के बाद वो कहते हैं कि जो कौसर नियाज़ी है वो कहते हैं कि ये कैमरा सामने है, मुझे इस पर झूठा साबित करके दिखाओ। जिसमें वाज़ेह तौर पर दिखाया जा सकता है कि नईम हैदर पंजोता ने इनको किस तरीके से झूठा साबित किया प्रोग्राम में कि आपने किस तरीके से 8 फरवरी के जो इलेक्शन जो है ना आप लोगों ने चोरी की है, सीटें हमारे लिए। फिर जो है ना इलेक्शन के हवाले से 8 फरवरी को में किस तरीके से धांधली हुई, ये सब आप लोगों ने मिलकर किया है। लेकिन ये सारा सबूतों के साथ उसके सामने रखते हुए लेकिन कौसर नियाज़ी इस पर बार-बार जो है ना ये कहते रहे नईम हैदर पंजोता को ये कहते रहे कि आप इस बात को साबित करके दिखाओ, क्योंकि कौसर नियाज़ी के पास कोई ऑप्शन नहीं बचा। और इस पर मंसूर अली खान ने भी जो है ना कहा कि कैमरा चल रहा है, आप लोग जो है ना बात अपनी कंप्लीट करो, कैमरा चल रहा है। तो ये मंसूर अली खान के शो में जो है ना उन्होंने ये बातें की। हालाँकि कौसर नियाज़ी को इस चीज़ का बार-बार वाज़ेह तौर पर जो है ना इनको ये कहा गया कि आप हमारी सीटों पर जो है ना आप बैठे हुए हो और हमारी जो आप बैठे हुए कुर्सियों पर वो जो है ना हमारी है, और इसके बावजूद भी मैं आपको कितनी बातें आपको साबित करके दिया हूँ, अवाम में आप लोग जा नहीं सकते। तो ये सारी बातें नईम हैदर पंजोता ने कौसर नियाज़ी के आगे रखी, लेकिन उनको बहरहाल जो है ना समझ में नहीं आया और बार-बार वो यही रट लगाई हुई थी उन्होंने कि आप इस बात को साबित करके दिखाओ। अगली खबर आपके सामने सुहेल आफरीदी के हवाले से रखते हैं। सुहेल आफरीदी ने जब कराची में एक बार फिर अपने डेरे डाल दिए। गुज़िश्ता रोज़ जब कराची पहुँचे थे तो अवाम ने शानदार इस्तकबाल किया, लेकिन इस दफ़ा वो कराची में कोई जलसा या जुलूस करने नहीं आए थे, लेकिन आए थे वो कारकुन की शहादत पर वो ताज़ियत करने आए थे। उनके अहल-खाना से सोराब बोट में एक रैली के दौरान कारकुन की शहादत हुई थी। उस पर जो है ना सुहेल आफरीदी आज कराची पहुँचे हैं और उन्होंने उनके उनके अहल-खाना से बातचीत की है और अपने बयान में उन्होंने कहा है कि जब से इस जो नौजवान का जो ना एक्सीडेंट ऐसा सामने आया है, तो इस पर मुझे बहुत गहरी दुःख का इज़हार है। लेकिन मैं खैबर पख्तूनख्वा में था, लेकिन इस दुःख को मैं महसूस कर रहा था और मुझे बहुत अफ़सोस है इस दुःख पर, इस हादसे पर जो इस लड़के के साथ ये वाक़या पेश आया। सुहेल आफरीदी के इस इक़दाम से एक सारिफ़ लिखता है जो वो कहता है कि अवामी वज़ीर आला सुहेल आफरीदी एक कारकुन की जाँ बहक होने पर ताज़ियत के लिए 100 किलोमीटर दूर से सफ़र करके कराची जो है ना आया, और इसी को कहते हैं कि अवामी वज़ीर आला। अगली खबर आपके सामने तिरा के हवाले से रखते हैं। जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, उस दौरान में भी तिरा में ऑपरेशन हुआ है और 13 ख़वारिज उसमें हलाक हुए हैं और के कब्ज़े से असला और दीगर चीज़ें बरामद हुई है। ये मिलिट्री ऑपरेशन पाक फ़ौज ने किया है। इसके इसके बाद जो मुतासिरीन हैं, वहाँ के मुतासिरीन उसके लिए जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की हुकूमत है, वहाँ पर तो उन्होंने जो इंतज़ामिया है उनको फ़ौरन अलर्ट कर दिया है कि वहाँ पर जो भी मुतासिरीन हैं, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने उनके लिए जो है ना फ़ौरी जो इक़दामात है वो उठाना शुरू कर दिए हैं, और जो भी मुतासिरीन हैं उनके लिए जो मुतासिरीन जो लोग बेघर हुए उनके लिए फ़ौरी खाने और दीगर चीज़ों का बंदोबस्त उन्होंने शुरू कर दिया है और वाज़ेह अहकामात जारी कर दिए हैं कि अगर ज़रा से भी कोताही हो तो इस पर जो है ना अफ़सर होगा उसको मुअत्तल किया जा सकता है। अगली खबर आपके सामने इकरार उल हसन के हवाले से रखते हैं कि इकरार उल हसन ने अपनी नई पार्टी बनाने का ऐलान कर दिया है उन्होंने, और उन्होंने इस चीज़ का हल्फ़ भी उठाया है कि मैं कोई सरकारी ओहदा या उसकी सरकारी ओहदे के हवाले से मैं कोई ऐसी इक़दामात नहीं कर रहा, क्योंकि जब से इकरार उल हसन एक निजी टीवी के प्रोग्राम में वो काम भी करते हैं, जो सरेआम उनका प्रोग्राम का नाम जो सरेआम है उसमें भी जो है ना वो काम करते हैं और अच्छे सहाफ़ी है, लेकिन हमेशा वो इमरान खान की जो उनकी हवाले से कोई भी बात हो तो उस पर कड़ी तनकीद करता है। मुस्लिम लीग नून और दीगर पार्टियों में भी करता है, लेकिन ख़ुसूसी तौर पर इमरान खान पे जो है ना सबसे ज़्यादा तनकीद करता है। आज उन्होंने जो है ना अपनी पार्टी का ऐलान किया हुआ है कि हम अब एक नई पार्टी लॉन्च करने के लिए जा रहे हैं, और ये जो पार्टी है ये अवाम की उनकी खिदमत के लिए है, और अब मैं इसको चाहता हूँ कि ये जो पाकिस्तानी अवाम है उनकी खिदमत के लिए जो है ना ये पार्टी जो और इस पार्टी के नौजवान जो है ना आगे पेश होंगे। लेकिन देखो जिस तरीके से पाकिस्तान में 3 से 4 जो है ना पार्टियाँ और है, जिसमें जमात इस्लामी भी है और मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, मौलाना फजल रहमान की जो पार्टी है और दीगर जो है ना पार्टियाँ अभी भी मौजूद है। लेकिन अब इसको जो इकरार उल हसन है उसको बीच में उतरने की ऐसी क्या ज़रूरत है कि सहाफ़त छोड़कर सियासत में वो कूद पड़ा।
تو یہ کیا معاملہ تھے؟ اس پر انہوں نے جو ہے نا ایک پریس کانفرنس کرتے ہوئے، لیکن اس کے بعد سے سوشل میڈیا پر کئی باتیں زیر گردش کرنے لگی ہے۔ یہ جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو اس دوران وہ میڈیا سے گفتگو کر رہا ہے اور اپنی پارٹی کے حوالے سے اگلا لائے عمل دے رہا ہے۔ اقرار الحسن کی جو باتیں سامنے آئی ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ وہ کہتا ہے کہ میں اللہ کو گواہ بنا کر قسم کھاتا ہوں کہ میں ساری زندگی کوئی سرکاری عہدہ نہیں لوں گا اور نہ ہی کوئی سیاسی عہدہ لوں گا۔ کچھ بھی ہو جائے میں کوئی عہدہ نہیں لوں گا۔ کام کی جو ہے نا مجھے زیادہ فکر ہوگی اور شور کم اور کام زیادہ کروں گا۔ یہ اقرار الحسن نے پریس کلب کے باہر گفتگو کی ہے۔ مزید انہوں نے پارٹی کا نام بتاتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ پارٹی کا نام ہے پاکستانی عوام کا راج تحریک۔ پرچم کا جو رنگ جو ہے نا وہ سرخ ہوگا اور درمیانہ میں فلیگ پہ لال رنگ کا چاند تارا جو ہے نا وہ ہوگا۔ اقرار الحسن صحافت سے سیاست میں کود پڑا اور کہتا ہے کہ میں کوئی سیاسی عہدہ نہیں لوں گا، لیکن یہ تو انہوں نے اپنے پارٹی بنائی ہوئی ہے اور دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں وہ مزید کیا کرنے کے لیے جا سکتا ہے اور کیا سرکاری ان کو عہدہ آفر ہوتی ہے یا وہ خود جو ہے نا سرکاری عہدے کے پیچھے جاتے ہیں۔ یاد رہے کہ انہوں نے، میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ انہوں نے اعلان تو کر دیا ہے کہ میں کوئی سرکاری عہدہ نہیں لوں گا، لیکن سرکاری عہدے کا انہوں نے نام لیا کہ میں سرکاری عہدے نہیں لوں گا۔ تو اس پر ایک صارف لکھتا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ آخری جو اچھے الفاظ ہے وہ ریکارڈ کے لیے محفوظ رکھے، تاکہ اگر یہ کوئی سرکاری عہدے کا یا کسی چیز کا یہ ڈیمانڈ کرے یا بعد میں اگر اس کو کوئی سرکاری عہدہ مل جائے یا کوئی ایسی صدارت ان کو مل جائے تو پھر ان پہ جو ہے نا ہم ان پر جو ہے نا تنقید کر سکیں گے اور ان کو ماضی کے جو ان کے یہ پریس کانفرنس اور یہ جو ان کے الفاظ ہیں یہ ان کو ہم یاد کرواتے رہیں گے۔ اگلی خبر آپ کے سامنے کور کمانڈر پشاور کے حوالے سے رکھتا ہوں اور بابر سلیم سواتی کے حوالے سے رکھتا ہوں کہ بابر سلیم سواتی جو اسپیکر ہے خیبر پختونخوا کے، انہوں نے جو ہے نا خط لکھ کر جو ہے نا کور کمانڈر پشاور کو جو ہے نا اسپیکر میں طلب کیا ہے کہ جو بھی آپریشن ہو رہا ہے اس سے جو ہے نا ہمیں اعتماد میں لے، اور مزید کہتا ہے وہ کہ اگر جب کے پی میں آپریشن ہو رہا ہے تو اس میں پیسہ جو ہے نا صوبے کا لگ رہا ہے تو پھر کور کمانڈر یہاں کیوں نہیں آنا چاہتا؟ کور کمانڈر کو بار بار بلانے پر بھی وہ اسپیکر کے سامنے پیش نہیں ہوئی، یہ اسمبلی کو بریفنگ کیوں نہیں دیتا؟ اس میں یہ کیا مسئلہ ہے؟ یہ بابر سلیم سواتی نے بڑا سوال کور کمانڈر کے حوالے سے اٹھا دیا۔ اگلی خبر آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ سہیل آفریدی کے لیے اب مسئلے کھڑے ہونے شروع کر دیے ہیں اور کہا یہ جاتا ہے کہ سہیل آفریدی جب سے وزیر اعلیٰ بنے ہیں تو حکومت کی وجہ سے نیندیں اڑ گئی ہے، لیکن وہ اب یہ چاہتے ہیں کہ اب کسی نہ کسی طریقے سے سہیل آفریدی تو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے اور حکومت جو عمران خان کے ساتھ جو رویہ ہے اس کو بھی نارمل نہیں آ رہا ہے۔ تو اس پر پہلے تو سیکورٹی تھریٹ کہا جا رہا تھا عمران خان کو، لیکن اب حکومت نے محمود خان چغزئی کو بھی سیکورٹی تھریٹ قرار دے دیا ہے۔ اس سے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ حکومت کس طریقے سے ڈری ہوئی ہے موجودہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت سے، اور عمران خان سے جو جیل میں رہنے کے باوجود بھی کس طریقے سے یہ لوگ خوفزدہ ہے۔ اگلی خبر آپ کے سامنے ایران اور امریکہ کے حوالے سے رکھتا ہوں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے اعلان کیا ہے کہ میں کسی بھی ٹائم ایران پر حملہ کر سکتا ہوں، جو وہاں پر پرتشدد واقعات ہوئے ہیں اس پر میری نگاہ ہے اور میں جو ہے نا وہاں پہ کسی بھی ٹائم جو ہے نا کارروائی کر سکتا ہوں۔ پینٹاگون نے ان کو کارروائی کے جو ہے نا لسٹ بھی جو ہے نا فراہم کر دی ہے کہ کن کن جگہ پہ امریکہ جو ہے نا کارروائی کر سکتا ہے اور ان کو ڈونلڈ ٹرمپ کو آگاہ کر دیا۔ یاد رہے کہ ابھی جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو اس وقت جو ہے نا یہ بریکنگ نیوز چل رہی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے صحافی کے سوال پر ڈونلڈ ٹرمپ کہتا ہے کہ میں نے اس بارے میں سوچا ہوا ہے اور جو ایران سے جو معاملات آ رہے ہیں اور جو پھانسیوں کے حوالے سے جو وہاں کے لوگوں کو پھانسیاں دی جا رہی تھی تو اس میں خاصے کمی آ گئی ہے، بلکہ وہ پھانسیاں دینی بند کر دی، تو اس وجہ سے میں دیکھتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں جو ہے نا میں کیا کر سکتا ہوں۔ لیکن جو انہوں نے اپنے فضائی اڈے وہ بھی بند کر دیے ہیں اور ایران نے وارننگ جاری کی ہے کہ اگر امریکہ نے کسی بھی جگہ ایران پر حملہ کیا اور یا اسرائیل نے حملہ کیا تو بھرپور جواب دیا جائے گا۔ باقی مسلم ممالک کو بھی اس بات سے جو ہے نا آگاہ کر دیا ہے۔ خبریں اور بھی، لیکن مجھے یہاں سے اجازت دیجیے گا۔ اللہ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔